حبیب اللہ پھولوں کی نظر تیرے پسینے کی طرف ہے حبیبی یا رسول اللہ آقا پھولوں کی نظر تیرے پسینے کی طرف ہے قرآن کا زینہ تیرے سینے کی طرف ہے اور کعبے میں گیا میں تو کھلا رہا یہ ناصر کعبے میں گیا میں تو کھلا راز یہ ناصر کعبے کا اشارہ بھی مدینے کی طرف ہے کعبے کا اشارہ بھی مدینے کی طرف ہے تیرا پاگلا دے بختاں ستیاں نوں تیری شان نورانی دا واسطائی جنوں عرش تے صدیاں دید خاطر اس دلبر تے جانی دا واسطائی تے کرم دی نظر کر دے نکمے دے حال ہوتے علی شیر یزدانی دا واسطائی کرم دی نظر کر دے نکمے دے حال ہوتے علی شیر یزدانی دا واسطائی علی شیر یزدانی دا واسطائی آئیے درود پاک سے آغاز کرتے ہیں بچے سب مل کے میرے ساتھ پڑھیں گے پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا بن دے گے ہر کوئی فدا بن دے گے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا
अब जैसे न वैसे न था चाहिए बल्कि जो अली मेरी मेरी सरकार ने बल्कि जो अली मेरी सरकार ने मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व असहबिहि व बारिक व सल्लम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद सलाम अला उनकी महकने दिल के गुलजे खिला दिए हैं उनकी महकने दिल के गुलजे खिला दिए हैं जिस चल गए हैं कुछे बसा दिए हैं मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए हैं
मुझे खिला दिए हैं। एक मरतबा कहिए सुभान अल्लाह। आखिर में सिर्फ दो तीन शुआर भी ऐसा कलाम पे पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अव्वल हम्द अव्वल हम्द सना इलाही जो मालिक हर हरदा उसदा नाम चितारन वाला किसे मैदान नहीं हरदा। उसदा नाम चितारन वाला किसे मैदान नहीं हरदा। ते मेरा मुर्शद ऊंचा ते मैं ऊंचिया ते संग लाई सदके जावा ऐना ऊंचिया तो मैं ओ जिनानी सदके जावा ऐना ऊंचिया तो ते चंगी मंदी चंगी मंदी सजना कोलो सहबारी हो जा
गिला नहीं करते हसन परी ते जिना दी ले ओ यार ले ओ यार हवाले रब दे मेले चार दिना दे उस दिन ईद मुबारक हो सी जिस दिन वे